अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजकल जो कोरोना वायरस की वबा फैली हुई है, कोई भी चीज़ है या कोई आजमाइश है, उसके दो पहलू होते हैं, एक नेगेटिव होता है और एक पॉजिटिव होता है। यकीनन बहुत सारे लोग जो हैं वो सफ़र भी कर रहे हैं, लेकिन एक चीज़ इसमें जो पॉजिटिव हम तलाश कर सकते हैं वो ये है कि लोगों के अंदर एक इंसानियत का जज्बा जो है वो भी जागा हुआ है। लोग एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं कतई नज़र इस बात से कि कोई किस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखता है, किस मज़हब से ताल्लुक़ रखता है, किस कौम से ताल्लुक़ रखता है, लोग कम से कम एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं। लेकिन एक और चीज़ जो है, जो अलार्मिंग सिचुएशन है, मुल्हिदीन जो है, जो कोई भी मौका जो है वो मिस नहीं करते इस्लाम को बदनाम करने का। यहाँ पे एक स्लोगन जो है वो रेज़ किया जाता है कि ह्यूमैनिटी इज़ ग्रेटर दैन एनी रिलीजन, कि इंसानियत सबसे बड़ा मज़हब है। क्या ये हकीकत है और कहाँ तक हकीकत है? इसमें बहुत सारे सादा लोग मुसलमान जो है वो भी इसमें आ जाते हैं, या ज़्यादातर आप देखें वो वाले लोग ये स्लोगन जो है वो रेज़ करते हैं जो वेस्टर्नाइज लोग हैं, मगरब ज़्यादा लोग हैं, बहुत सारी सेलिब्रिटीज़ हैं, फेमस लोग हैं। वो कहते हैं इट डज़न्ट मैटर विच रिलीजन डू यू बिलोंग टू, यू मस्ट बी ए गुड ह्यूमन बीइंग। ये मैटर नहीं करता कि आपका मज़हब कौन सा है, इंसान अच्छा होना चाहिए, बस इंसान एक दूसरे के काम आना चाहिए, उसमें इंसानियत होनी चाहिए। सबसे पहली बात तो ये कि इंसानियत है क्या, ह्यूमैनिटी क्या है। इज़ देयर एनी बुक रिटन ऑन ह्यूमैनिटी? क्या कोई किताब है ह्यूमैनिटी के ऊपर लिखी हुई? हमें कैसे पता चलेगा कि ये चीज़ इंसानी है और ये चीज़ गैर इंसानी है? समहाउ हमारी फितरत जो है वो हमें बता रही होती है अच्छाई या बुराई, लेकिन एक चीज़ कि हमारी जो विजडम है या हमारी जो अकल है, ये अल्टीमेट डिसीजन इसके साथ हम नहीं ले सकते लेजिस्लेशन का, जो कि ये चीज़ अच्छी है या बुरी है। हाउ कैन वी डिसाइड दिस इज़ राइट एंड दिस इज़ रॉन्ग? हाउ कैन वी डिसाइड दिस इज़ गुड एंड दिस इज़ ईवल? क्या हमारी अकल जो है वो इस काबिल है कि हम अपनी अकल से ही जांच लें कि ये चीज़ सही है और ये चीज़ गलत है, ये चीज़ इंसानियत में आती है और ये चीज़ जो है वो गैर इंसानियत में आती है? जहाँ तक अकल की बात है तो अकल जो है वो हमें बहुत सारी चीज़ों में रहनुमाई करता है, लेकिन अकल के बहुत सारे फॉल्ट्स भी हैं कि हमारी जो विजडम है एक्चुअली दिस इज़ द प्रोडक्शन ऑफ आवर एनवायरनमेंट। ये हमारे एनवायरनमेंट की प्रोडक्शन होती है, द पीपल वी लिव विद, द थिंग्स वी ईट, द एनवायरनमेंट वी इंजॉय, देन इट डज इन्वॉल्व आवर प्रेजुडिस, आवर बायसनेस, आवर फियर्स, आवर डिज़ायर्स। आप किसी भी इंडिविजुअल के ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दें किसी लेजिस्लेशन की, तो उसमें ये सारी चीज़ें जो है वो शामिल होंगी। तो अल्टीमेटली वी हैव टू रिजोर्ट टू अल्लाह सुब्हाना व तआला, उसको बताने के लिए कि कौन सी चीज़ अच्छी है और कौन सी चीज़ बुरी है। तो इस्लाम जो है, इस्लाम ने जो कॉन्सेप्ट ह्यूमैनिटी का दिया है वो किसी भी मज़हब ने, किसी भी फ़िलासफ़ी ने, किसी भी जो है वो आइडियोलॉजी ने, किसी भी नज़रिए ने नहीं दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरतुल इसरा आयत 70 के अंदर कहा कि वलक़द कररमना बनी आदम व हमलनाहुम फ़िल बर्रि वल बहर वरज़क़नाहुम मिनत तय्यिबात व फ़ज़्ज़लनाहुम अला कसीरिम मिम्मन ख़लक़ तफ़सीला। और अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि हमने इंसान को जो है वो फ़जीलत बख्शी है बहुत सारी मखलूक़ात के ऊपर, या इंसान को ahsan तकरीम के अंदर पैदा किया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई भी बंदा जो मोमिन उस वक्त नहीं हो सकता हत्ता युहिब्ब लिअख़ीहि मा युहिब्बु लिनफ़्सिही, जब तक वो जो चीज़ अपने लिए पसंद कर रहा है वो किसी दूसरे के लिए पसंद ना करे। और 4th पारा के स्टार्ट के अंदर अल्लाह ताला ने कहा कि लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफ़िक़ू मिम्मा तुहिब्बून। आप तब तक नेकी की स्पिरिट को नहीं पहुँच सकते जब तक जो है वो आप उस चीज़ को अल्लाह के रास्ते में ख़र्च ना करें जिससे आप सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो जो कॉन्सेप्ट इस्लाम ने ह्यूमैनिटी का दिया है वो कोई भी मज़हब जो है वो नहीं देता। हमें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ लौटना पड़ता है इंसानियत के लिए। और ये चीज़ जो है वो कि क्या इंसानियत ही सबसे बड़ा मज़हब है, ये बहुत अलार्मिंग चीज़ है और बड़ी डेंजरस चीज़ है। हम एक्चुअली अंडरमाइन कर रहे होते हैं इस्लाम को भी, रिलीजन को, मज़हब को और अल्लाह ताला को भी, कि ये सारी चीज़ें नीचे हैं और इंसानियत जो है वो ऊपर है। हालांकि रियलिटी क्या है कि ह्यूमैनिटी इज़ द पार्ट ऑफ इस्लाम, कि ये इस्लाम का एक हिस्सा है। हम तब तक अच्छे शख्स या अच्छे इंसान भी नहीं हो सकते जब तक हम अच्छे मुसलमान जो है वो नहीं हो जाते, क्योंकि इस्लाम जो है वो अल्लाह ताला की नज़र के अंदर सिर्फ एक ही दीन है। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह की नज़र में जो एक्सेप्टेड जो रिलीजन है वो सिर्फ दीन है। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह आल इमरान आया 85 के अंदर अल्लाह ताला ने कहा कि वमन यब्तगि गैरल इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु, whoever seeks any religion other than Islam, it will be rejected by Allah subhanahu wa ta'ala, and the person who seeks that religion will be among the losers on the day of judgment। कि कोई शख्स इस्लाम के अलावा कोई रिलीजन, कोई फ़िलासफ़ी, कोई नज़रिया लेके आता है तो अल्लाह की नज़र में हरगिज़ जो है वो काबिल कबूल नहीं है। तो इंसानियत जो है वो इस्लाम का एक हिस्सा है। फिर एक चीज़ हमारे ज़हन में आती है कि अगर इंसानियत है तो बहुत सारे मज़हब भी तो इस्लाम इंसानियत सिखाते हैं। बाकी जैसे लोग कहते हैं कि हर मज़हब इंसानियत सिखाता है, तो बाकी जितने भी मज़हब इंसानियत सिखाते हैं, तो एक्चुअली मज़हब और दीन जो है वो सिर्फ एक ही है, और जो इस्लाम है जो हकीकी दीन है। आदम अलैहिस्सलाम का भी यही मज़हब था, और जो है वो
اس کے بعد آنے والے جتنے پیغمبر تھے، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، سب کا مذہب جو ہے وہ اسلام ہی تھا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیننا واحد، ہمارا جو دین ہے وہ واحد ہے. جو بیسک کانسیپٹس ہیں دین کے، توحید ہے، رسالت ہے، آخرت ہے، وہ سارے، اگر شریعت تھوڑی بہت چینج ہوتی رہتی ہے ٹائم کے اعتبار سے، لیکن دین وہی ہے. اور وہ سارے کے سارے مسلمان تھے. ایکچولی جو بھی ہیومینٹی انسانیت دی ہے وہ اسلام نے ہی دی ہے. اس پر قرآن کی بہت ساری آیات جو ہیں وہ شاہد ہیں. عیسیٰ علیہ السلام نے جب جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں کو کہا کہ من انصاری اللہ، ایکچولی سورہ آل عمران آیت 52 کے اندر اللہ تبارک وتعالی عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ من انصاری اللہ. جب عیسیٰ علیہ السلام کو محسوس ہوا یہودیوں کی طرف سے ان کو نقصان پہنچنے والا ہے، تو انہوں نے اپنے حواریوں سے کہا کہ کون میری ہیلپ کرے گا، یا کون جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی جماعت کے اندر شامل ہوگا. تو انہوں نے کہا کہ نحن انصار اللہ. انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے وہ آپ کی ہیلپ کریں گے، ہم اللہ کی جماعت ہیں. آمنا باللہ واشہد بأننا مسلمون، ہم اللہ پر ایمان لے کے آئے ہیں. واشہد بأننا مسلمون، اور آپ گواہ ہو جائیں کہ ہم مسلمان ہیں. اسی طرح اگر آپ سورہ بقرہ دیکھیں تو سورہ بقرہ کی آیت 133 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، کہ آپ تھے وہاں پہ جب یعقوب علیہ السلام کو موت آئی تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو بلا کے کہا کہ ما تعبدون من بعدی، تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ تو انہوں نے کہا کہ نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہا واحدا ونحن لہ مسلمون، کہ ہم آپ کے الہ کی عبادت کریں گے اور آپ کے جو آباء و اجداد ہیں ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، ان کے جو الہ ہیں، جو ایک الہ ہے اس کی عبادت کریں گے. ونحن لہ مسلمون، اور ہم جو ہیں وہ مسلمان ہیں. اور بھی قرآن کی بہت ساری آیات ہیں جس میں باقی پیغمبروں کا تذکرہ کیا گیا. تو اسلام از ناٹ اے نیو ریلیجن. اسلام واز اے ریلیجن آف ایڈم، نووا، ابراہم، جیزس، موزس، سارے کے سارے پیغمبر جو تھے وہ مسلمان ہی تھے. اور یہ جو کانسیپٹ ہیومینٹی کا ہے وہ اسلام ہی دے رہا ہے. اور کوئی بھی بندہ، اب یہ سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ جو شخص، ان کا کیا بنے گا جو نان مسلمز ہیں، جو نان بلیورز ہیں. ان کی بہت ساری مثالیں دی جاتی ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں ان کو فالو کرنا چاہیے، کہ فلانا بندہ بہت سارے ہیومینیٹیرین ایکٹس جو ہے وہ کر رہا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک شرط لگائی ہے اعمال کی قبولیت کے لیے، وہ ایمان کی شرط ہے. اگر ایمان نہیں تو کوئی بھی عمل قبول نہیں. اللہ تعالیٰ سورہ کاف آیا 103، 4 اور 5 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، کیا میں ایسے لوگوں کے بارے میں نہ آپ کو بتاؤں جو اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ گھاٹے میں، الذین ضل سعیہم فی الحیاۃ الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، کہ ان کی ساری کی ساری محنت اسی دنیا کے اندر غارت ہو جاتی ہے، حالانکہ وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم بڑے اچھے کام کر رہے ہوتے ہیں. اللہ نے کہا کہ اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی آیات کا انکار کیا ہے اور اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا انکار کیا ہے. فحبطت اعمالہم، تو ان کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. فلا نقیم لہم یوم القیامۃ وزنا، اور ان کے اعمال کا وزن قیامت والے دن جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہوتا. تو جو انسان مومن نہیں ہے، چاہے وہ جتنے مرضی اچھے کام کرے، ایمان کی شرط نہیں ہے اس یونیورسٹی چلائے، لائبریری چلائے، ایمبولینسز، ہاسپٹل، سب کچھ چلائے، لیکن اگر ایمان کی شرط موجود نہیں ہے تو اس کو دنیا میں تو اس کا اجر مل جائے گا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہتی ہے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ابن جدان جو ہے وہ جاہلیت میں مسکینوں کو کھانا کھلاتا تھا، ان کی ہیلپ کرتا تھا. صحیح مسلم کے اندر یہ روایت آتی ہے. کیا اس کو اجر ملے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں. اس نے تو اللہ سے معافی نہیں مانگی، وہ ایمان نہیں لے کے آیا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی کافر جو ہے وہ کوئی اچھا عمل کرتا ہے تو اس کو اس دنیا کے اندر ہی اس کا بدلہ اور رزق مل جاتا ہے، لیکن جب کوئی مومن کرتا ہے، مومن کو دنیا میں مل سکتا ہے یا اللہ تعالیٰ آخرت کے لیے جو ہے وہ ذخیرہ کر لیتے ہیں. ایک اور چیز جو ہمارے مائنڈ میں آتی ہے کہ بہت سارے وہ لوگ ہیں جو مذہب کو بھی نہیں مانتے پھر بھی ان کے اندر انسانیت ہے، جو ایتھیسٹ لوگ ہیں. تو ایکچولی ایتھیسٹ جو لوگ ہیں یا جو دہری ہیں، انہوں نے وہ انسانیت وہیں سے لی ہے جو مذہب کے لوگوں کے ساتھ رہتے ہوئے ہزاروں سالوں سے جو ان کے ساتھ رہ رہے ہیں. تو حقیقت یہی ہے کہ انسانیت کا جو کانسیپٹ اسلام دیتا ہے، اسلام از گریٹر دین اینی فلاسفی، اسلام از گریٹر دین اینی ریلیجن، اینی آئیڈیالوجی. اسلام جتنے بھی ازمز ہیں، جتنے بھی ریلیجن ہیں، سب سے گریٹ ہے. ہیومینٹی از ناٹ گریٹر دین اینی ریلیجن. ہیومینٹی جو ہے وہ گریٹر نہیں ہے. ہیومینٹی از دا پارٹ آف ریلیجن. ایز اے مسلم وی مسٹ ہیو فرم بلیف دیٹ اسلام از گریٹر دین اینی تھنگ. اور ادروائز جو ہے اسلام کے علاوہ کوئی بھی فلاسفی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں کبھی بھی قابل قبول نہیں ہے. مسلمان ہونے کے ناطے ہم کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ انسانیت سب سے بڑا مذہب ہے. اسلام یہ جو آدھا کلو مسلمان ہونے والا اسلام کے اندر کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام کے اندر مکمل داخل ہو جاؤ اور اسلام کو ہی اپنے لیے جو ہے وہ راہ نجات سمجھیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.